इंज कर तू वापस चले जा, तू वापस चले जा, मेरे नाल मुकाबला ना कर। ए अमर बिन अब्दे बुत पता की कहंदा वे अली जे मैं वापस चले गया मैनू मदीने दियां औरतां मैंने मारन गियां, इंज कर तू वापस चले जा। हजरत अली वो फरमांदे ने ओ तेनू मदीने दियां औरतां दे मेने दा डरे कि औरतां तेनू मेना मारन गियां, मैनू जन्नत दियां होरा मेना मारन गया जे मैं वापस चले गया। जे मैं वापस चले गया मैनू जन्नत दियां होरा मेना मारन गियां, ओ तेनू लोगां दे मेने दा डरे, ते जे मैं वापस चले गया मैं अल्लाह ते उहदे रसूल की मुँह बहावां। जे मैं वापस चले गया हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु कहंदा वे ए अली तेनू नहीं पता मैं अमर बिन अब्दे वुद हां, दसा बंदियां दा कल्ला मुकाबला करने वाला। हजरत अली फरमांदे ने तेनू नहीं पता मेरी माँ ने मेरा नाम जमदे ही हैदर रख दिता, मेरा नाम हैदर करार है, मेरा नाम शेरे खुदा वे। ओ अली कट ते सकदा वे लेकिन पिछे हट सकदा। ओ मुसलमानों दसन मैं रहा सा दस रहा सा असी उन्हां दे मनन वाले आ जड़े मैदाना दे अंदर डरे नहीं, परेशान नहीं होए, डगमगाए नहीं। और 4-5 छुरियां पटाके आ गए तो सानू भी परेशान होने की जरूरत ओए असी एक अल्लाह नू मनन वाले आ। ओए ना छुरियां पटाकियां दा ना सानू डर ना खतरा वे, वक्त आए अल्लाह दी रहमत दे नाल असी अपने माल भी कुर्बान करांगे, अपने बच्चे भी कुर्बान करांगे, अपने घर भी कुर्बान करांगे, अपनी जाना भी कुर्बान कर दांगे। ओ सानू डर सानू खतरा इन्हां छुरियां पटाकियां दा नहीं, डरन ओ जिन्हां ने मर के जहन्नम च जाना वे असी क्यों डरिए। साडे अंदर ते उन्हां दे अंदर फर्क है। जदों मोमिन बंदा दुनिया तो जांदा वे, दुनिया तो जान तो बाद ये जन्नत दा वारिस बनदा वे। जदों काफर बंदा दुनिया तो जाए वो काफर जहन्नम हासिल होंदा वे। असी क्यों डरिए, दुनिया तो जाना ही जाना वे, आज नहीं तो कल चले जाना वे। और घबराना नहीं, इमरान खान कहते हैं घबराना नहीं, परेशान नहीं होना। इंशाअल्लाह रहमान जरे जरे दा इन्हां इंडिया वालियां दे कोलों बदला लिया जाएगा। और पाक आर्मी ने ऐसे ऐसे जबरदस्त हमले किए ने वो माफ़ी मंगते मजबूर हो गए। अल्लाह पाक साडी पाक आर्मी दी हिफाजत फरमाए। 10 मैं रहा सा मौला अली हैदर करार शेर खुदा कह रहे ने वापस चले जा। ये कहता मैं वापस नहीं जाना, मैनू मेहनत का डर है। आख्या इस्लाम कबूल कर लै, इस्लाम भी कबूल नहीं करना। जे मैं कबूल ही करना सी ते खंदक पार करने की मैनू की जरूरत सी। फिर मौला अली कहते ने चल फिर ठीक है वार कर। अमर बिन अब्दे वुद कहता है अली पहले तू वार कर। मौला अली फरमांदे ने ए मेरी शानो अशियाली बात नहीं कि पहले मैं वार करा पहले तू कर। ओए आख्यो ना जे कि सानू वार करने का मौका ही नहीं मिलेगा, वार पहले तू कर। जिस तरह इंडिया वालिया ने पहले वार किया वे खत्म असी करांगे अल्लाह की रहमत है। असी उन्हां नू मनन वाले हैं जिन्ना वार पहले नहीं किए, वार करने के मौके दिते हैं। उन्होंने जो वार किया वे मौला अली ने डकिया, मौला अली ने अपने हाथ मुबारक के नाल वार कंट्रोल से किया। तो जो मौला अली ने वार किया हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी तलवार फिजा के अंदर लहराई। मौला अली ने जो वार किया भी उसकी गर्दन चीरदिया होया दो जिसम के 2 टोटे हो जाते ने। ये अमर बिन अब्दे वुद 10 बंदियां दा कल्ला मुकाबला करने वाला जड़ा अपने आप नू बहादुर समझदा सी जमीन ते गिर जांदा वे। मौला अली
اللہ اکبر دا نعرہ بلند کرتے نے، فضاواں دے اندر آواز گونج دیئے، آقا فرماندے نے اے میرے صحابہ خوش ہو جاؤ، حضرت علی نے مار کا جت لیا، حضرت علی اللہ پاک نے کامیابی عطا فرما دیتی ہے۔ حضرات اوہ سارے واقعات دسن دا مقصد ہے حالات جیسے تیسے مرضی ہون، پریشان نہیں ہونا، نہ آپ پریشان ہونا وے نہ دوسرے نو پریشان ہونی بات ہے، نہ آپ پریشان ہونا وے نہ دوسرے نو پریشان۔ کئی پتہ کی کہتے ہیں بامب آیا وے مزائل مرکز طیبہ چ بجیا، پتہ کوئی نہیں اگلا کتھے آ جائے، اگلے دا پتہ ہی کوئی نہیں۔ کئی کار بڑھیاں نے ڈراؤں لگے، بڑھیاں بھی پریشان، عورتاں بھی پریشان۔ اسلام دی تاریخ دے اندر بڑیاں بڑیاں بہادر عورتاں بھی دنیا تو گیاں نے۔ میں سن رہا سا ایک ویڈیو دیکھ رہا سا، پاکستانی عورت دے کولو انہوں دسیا گیا تیرے بچے دی جڑی نعش ہے نا ایک گھر آ رہی ہے، تیرے بچہ شہید ہو گیا وے گھر آ رہا وے۔ او ماں پتہ کی کہندی ہے بات نوٹ کرنے والی، کئی بندے جنانیاں بنے ہیں، جنانیاں سے کئی ہولے دل دیاں ہوندیاں نے نا، کئی بندے جنانیاں بنے ہیں پریشان۔ او پریشان نہیں ہونا، اے عورت پتہ کی کہندی ہے جے تے میرے بیٹے دی کٹ دے اندر گولی لگی ہے پھر انہوں گھر نہ لے کے آئے ہو جے سینے چے گولیاں لگیاں نے اس نو پھر میرے گھر دے اندر لے کے آئے ہو جے۔ یہ بھی تے ماں میں نا، کتنی بہادر ماں میں۔ دسیا گیا تیرے بیٹے دے سینے دے اندر 17 گولیاں لگیاں، 17 گولیاں لگیاں نے۔ اور مسلمانوں اسی حیدر کرار دے منن والے، صدیق اکبر نو اسی منن والے، اسی عمر فاروق نو منن والے، عثمان ذو النورین نو منن والے، اسی نبی نو منن والے ہاں، نبی دے صحابہ نو منن والے، آل رسول اہل بیت دے منن والے ہاں، اسی حسنین کریم احمد دے منن والے ہاں۔ اور نبی بھی بہادر سن، نبی دے یار بھی تے سانو بھی بہادری دا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ اللہ دے کولو دعا ہے اللہ پاک سانو زندہ رکھے تے اسلام تے موت آئے تے ایمان تے، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔